من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سورة القدر مکی سورت ہے، نزول کی 25 اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. سورة العلق مکی سورت نزول کے اول نمبر. ددینا مخ کی بل صورت نے راغلے ازاڑوں بائی وائی واج پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلے وا اور ترتیب دے صورتنوں کی شپاک نبی دے ربط دی صورت ما سبقا سرا پکڑ وجوہ باندھ دے. یودا چمک کی صورت کی پیدائش دے انسان ذکر ہو نظرت آگی تفصیل کی خلق الانسان من علق. یا مخ کی صورت کے دے انسان ظاہری خواہش ذکر کو لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. نظرت اگا معنوی خواہش تو آج ذکر گئی چھے معنوی خواہش اگر آزی بقرآن کریم باندے. یا مخی صورت کی ذکر کر سو مرددنا واسول صافدین. دلتا آگے وجہ خیئی چا واسول صافدین لے کر دی ذکر تو غیانہ و سرکشی بکرائشی. داول صورت دا ترغیب قرآن کریم تا اور اثبات مقاصد اربوالیو. اقرأ باسم ربک الذی خلق. وَلَا بَنُندَرَ ابستاها غزات چھ پیدا کرد مخلوقات. خلق الانسان من علق پیدا کرد انسان ذرا دوینی جمشرنا. اقرأ ربک الاکرم. وَلَا ربستا عزت مند الذي علم بالقلم. آغزات چھ خودنے کرد انسان تب قلم سرا. علم الانسان ما لم يعلم. وخود انسان تعالی احکام چلے نبوید پاگی باندی. کلا ان الانسان لیدغا. یقین کلا نردا سکار سمجھل مخلوق گمان دے. ان الانسان لیدغا یقین انسان دے سرکشا الراہ استغنا. کلا چونی دے زان لرا بے پرواہ. زان بے پرواہ وینی زما چاہتا جد نشتے. ابا زسن موضوع پورے موضوعائی چاہتا جد نشتے. پیسی لیری دی او داشتے او مالشتے او داشتے او داشتے بیاد کی سرکشی داشی. کلا نرزا سرکار سنچل مخلوق گمان دے. ان الانسان لیدغا یقیناً انسان سرکشی کا ان کے دے اللہ استغنا. دے وجنا چونی دے زان لگا بے پرواہ. چیزر بے پرواہ ما زماندار ما. ان الہ ربک رجعا یقیناً رب ستاد دی واپس کے دلے. رأیت اللذی ینہا. آیا خبر از آغا سڑینا چغم من کئی عبدن ازا صلی بندہ کلا چغر آمدت کئی اللہ لرا. صلاة دلتا کی موس کو دے وقت کلاؤنا
नमरात ना ताबिदारी और बंदगिरी के अल्लाह दा चालारा मदद कई और कबूजाली नमुजुम टिक दे रातुन की वखला अरअयत अल्लज़ी यनहा खबर इज़ा सलिना चगा मना कई अब्दन इज़ा सल्ला बंदा कला चगा मुस्कइयो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोरो यो सड़े ईदगाह तराने नफल कुल दाख्तर मुजलाने उशरे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मनिक अगवल तवे अरअयत अल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और तवे दामुज मुज में कदामुज नबी इस्लाम लस काला ईदगाह तरागले दाख्तर मुजला जका मदीना के लस काला तेर करी लस काला नबी इस्लाम ईदगाह तरागले और नफल नो करी दाख्तर मुजला मक्की न बाकी इशारा देता कि पैगंबर पाक के अमल नहीं करे नो आगा इबादत न ले सहाबा नहीं करे आगा इबादत न ले नन सबा हो ईद मिलादुन नबी दे ईद मिलादुन नबी नहीं असल की फल कंजरतो तबाना जोड़ई नवारमी नो गड़ागानी दी और दूर की चुराई दी और सचंद ईद मिलादुन नबी दे और योशे रवान दे बस चिकम नारवाई अगर रवाशी पदे मल्क और चिकम रवाई नो अगर नारवाशी चिकम जायजी नो अगर नहीं है ईद मिलादुन नबी छुट्टिया उचरता पा रोजा के पड़ुंबा रोजे छुट्टी उन्हें का रोजा रुंबा रोजा ला नखल बता तकलीफी तो खैर दे पड़ुंबा रज सकार न कहीं नो करी न कहीं ना वे उन्हें कर चुका द ईद मिलादुन नबी छुट्टिया और दाय बोला प्रेज आगा बलद पके ईद मिलादुन नबी के यो सड़े गोल गोल रखी देगा और नतकाय छोड़ेगा अपटके वाले बुजुमात की गड़ी दासल के लाल क्वाना न दबर शेयो न बिया रोस्ट चिकिरे राशि बिया वागा खारा के सड़ी की न बदी सड़ई अरअयत अल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला जाकिर वाला कार कई दे असल के पाले क्वाना की दबर सेयो अरअयत अल्लज़ी यनहा अब्दन इज़ा सल्ला खबर इज़ा गसलिना चाह मना कई बंदा लरा इज़ा सल्ला कला छे मुस्कई अरअयत इन काना अलल हुदा खबर इज़ा उदे पैदा बांधे और अमर बितक़वा या हुक्म इकड़े वे पर तक़वा बांधे अरअयत इन कज़्ज़बा व तवल्ला खबर इज़ा इन कज़्ज़बा व तवल्ला के दे तकज़ीब कई और लिया अल्लाह की किताब ना अलम यालम बिअन्न अल्लाह यराना दे नदे बुआ किया कितना अल्लाह ही निजला कल्ला लइल्लम यंतही कल्ला नदा सरकार संजद मखलूक गुमान दे निचर दा संजदा लइल्लम यंतही कदे मन नशर लना स्वाम बिन नासिया नुकश वगु दलाल सर गुंडिना नासिया तदीजो या तदीजो ऐसे कैसो चार सजा और कई सरगुंडी ने उन्हीं विवेश नहीं कल्ला लइल्लम यंतही लना स्वाम बिन नासिया नुकश वगु दलाल सरगुंडिना नासियतिन काज़िबतिन खातिया ता सरगुंडी दरो जन खता कारना वलिया दोना दिया राव दिवाड़ी दे फुल मजलिस लारा दे ब्याह फुल मजलिस वलिया दोना दिया न राव दिवाड़ी फुल मजलिस लारा सनदुल ज़बानिया जब दे चौक बो घूमगा फरिश्तोता कल्ला मेरा सकाल संचल मखलूक गुमान दे ला तुझे हुम मनल्लो वजुद वक्तारिब औसिद दकवा अल्लाह ता और जान निज़्दी का अल्लाह ताला ता